अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन वमन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन। आज हमारे खलासे कुरान का 5वां लेक्चर है। आज हम 22वें पारे का पहला पाओ उसके ज़िमन में गुफ्तगू करेंगे। पहले नंबर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरत अहज़ाब के हवाले से 4 बातें बयान फरमाई। उन 4 बातों के अंदर पहले नंबर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अज़वाज मुतहरात के लिए 7 अहकामात बयान फरमाए, और इसके साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरत अहज़ाब के अंदर मुसलमानों की 10 सिफ़ात को बयान फरमाया। और इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहाँ पर निकाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उम्मुल मोमिनीन सैयदा ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के साथ मेरे और आपके महबूब पैगम्बर जनाब मुहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हुआ था, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसे यहाँ पर बयान फरमाया। और इसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसके अंदर चौथी बात नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम पढ़ने का, दुरूद व सलाम नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भेजने की फजीलत और इसका हुक्म बयान फरमाया। पहले नंबर के हवाले से गुफ्तगू करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अज़वाज मुतहरात के लिए 7 अहकामात जो बयान फरमाए, उनके अंदर पहला हुक्म अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अज़वाज मुतहरात को फरमाया कि किसी के साथ नज़ाकत और नरमी कि ऐसा लहजा जो इंसान के दिल को भाने वाला हो, अगले बंदे को अपनी तरफ माइल करने वाला हो, ऐसा लहजा इख्तियार करके किसी के साथ बात नहीं करनी। और इसी तरह फरमाया कि बिला ज़रूरत घर से बाहर नहीं निकलना। इसके अंदर बहुत सारे मसले मसाइल आ जाते हैं। आज हमारी माएँ बहनें बेटियाँ बाहर मुलाजमत करती हैं, घरों से बाहर बिला वजह जाती हैं, बाज़ारों के अंदर जाती हैं और दीगर मामलात के लिए बिला ज़रूरत बिला वजह घर से बाहर निकलती हैं। ये सारा हुक्म उनके ऊपर भी आता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अज़वाज मुतहरात को मुखातिब फरमाया और मोमिनों की माओं को मुखातिब करके फरमाया कि बिला ज़रूरत घर से बाहर नहीं निकलना। और इसी तरह फरमाया कि ज़माना जाहलियत की ज़ीनत जो ज़माना जाहलियत के अंदर ख़वातीन किया करती थीं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़माना जाहलियत की जो ख़वातीन थीं उनकी ज़ेब व ज़ीनत जो ज़ाहिर करती थी उसे मना फरमा दिया कि मुसलमान अहले ईमान को ये बातें ज़ेब नहीं देती कि वो अपनी ज़ीनत को गैर महरम मर्दों के सामने ज़ाहिर करें। इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अज़वाज मुतहरात को नमाज़ पढ़ने का हुक्म दिया, ज़कात अदा करने का हुक्म दिया। और इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अज़वाज मुतहरात को भी इताअत व फरमाबरदारी, अल्लाह रब्बुल आलमीन की इताअत व फरमाबरदारी और महबूब पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत व फरमाबरदारी का हुक्म दिया। और इसके साथ आखिरी सिफ़त अल्लाह रब्बुल आलमीन ने या आखिरी हुक्म अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह बयान फरमाया कि कुरान करीम फुरक़ान हमीद की कसरत के साथ तिलावत किया करें। दूसरा पॉइंट जो मुसलमानों की 10 सिफ़ात हैं उसके हवाले से गुफ्तगू करते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुसलमानों की अहले ईमान की 10 सिफ़ात को बयान फरमाया कि मुसलमानों की 10 सिफ़ात कौन सी हैं। पहले नंबर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया मुसलमान मर्द और मुसलमान औरतें। आज ख़वातीन कहती हैं कि हमें मर्दों के बराबर हकूक़ मिलने चाहिए। देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम फुरक़ान हमीद के अंदर वाज़ेह तौर पर बराबर के हकूक़ दिए हैं। इस्लाम ने ख़वातीन को बराबर के हकूक़ दिए हैं, कहीं पर कमी बेशी कोई ज़्यादती नहीं की। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जहाँ पर मुसलमान मर्द का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, साथ ही मुसलमान औरतें फरमाया मोमिन मर्द मोमिन औरतें। तीसरी सिफ़त फरमाया फरमाबरदार मर्द और फरमाबरदार औरतें। चौथी सिफ़त फरमाया रास्तबाज मर्द और रास्तबाज औरतें। 5वें नंबर पर फरमाया सब्र करने वाले मर्द और सब्र करने वाली औरतें। 6ठे नंबर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि आजिज़ी इख्तियार करने वाले मर्द और आजिज़ी इख्तियार करने वाली औरतें। 7वें नंबर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि सदका व खैरात करने वाले मर्द और सदका व खैरात करने वाली औरतें। और इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रोज़ा रखने वाले मर्द, रोज़ा रखने वाली औरतें, अपनी शर्मगाह की हिफाजत करने वाले मर्द, अपनी शर्मगाह की हिफाजत करने वाली औरतें, और इसी तरह कसरत के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन का ज़िक्र करने वाले मर्द और ज़िक्र करने वाली औरतें, इनका बयान फरमाया। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुसलमानों की 10 सिफ़ात बयान फरमाई। और इसी के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो निकाह सैयदा ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के साथ हुआ, उसको यहाँ पर बयान फरमाते हुए हमें ये बात समझाई कि ले पालक मुतबन्नी औलाद की बीवी के साथ नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह किया। जनाब ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुँह बोले बेटे थे, जबकि शरीयत के अंदर सगे बेटे की बीवी के साथ निकाह करना जायज़ नहीं है। लेकिन यहाँ पर हमें ये बात समझाई
کہ متبنی بیٹے کا حکم اور ہے، حقیقی بیٹے کا حکم اور ہے۔ متبنی بیٹے کی بیوی کے ساتھ نکاح کیا جا سکتا ہے، اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کی اللہ رب العالمین نے ہمیں تلقین فرمائی۔ اور اسی طرح مفسرین نے جو اس سے پچھلی آیات ہیں جن کے اندر 10 صفات مسلمانوں کی بیان فرمائیں، اس کے حوالے سے مفسرین نے لکھا ہے، ایک بزار کی روایت بیان کی جاتی ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے خواتین نے شکوہ کیا، اللہ کے محبوب، مرد جہاد کے اندر نکل جاتے ہیں، جہاد کے میدانوں کے اندر نکل جاتے ہیں۔ آج ہمارے معاشرے کے اندر یہ بھی کمی ہے، پہلے نمبر پر ہمیں تو جہاد پسند ہی نہیں ہے۔ اگر ہم جہاد پسند کرتے ہیں تو کھوکھلے نعرے ہیں، کھوکھلے دعوے ہیں، جہاد کرنے والوں کے ساتھ ہماری محبت نہیں ہے، جہاد کرنے والوں کے ساتھ ہمارا تعلق نہیں ہے۔ پتہ نہیں آج ہم کون سے مقام پہ پہنچ چکے ہیں کہ آج ہم اللہ رب العالمین کے اس حکم سے بری ہیں۔ خواتین، ان کی عقیدت دیکھیے، ان کا جذبہ دیکھیے، فرمانے لگیں اللہ کے محبوب، مرد میدان جہاد میں نکل جاتے ہیں، جہاد کرتے ہیں، فضیلتیں لے جاتے ہیں، ہم گھر پہ بیٹھی رہتی ہیں، جہاد کے لیے مردوں کے ساتھ جہاد کے لیے نکلنے کی اجازت دی جائے۔ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خواتین گھر میں رہنے کی چیز ہیں، مرد میدان مقتل کے اندر جا کر لڑائی کریں گے، اسلام اور کفر کے مقابل لڑائی ہوگی، فتح ہوگی یا مسلمان شہید ہو جائیں گے، ایک رزلٹ نکلے گا۔ اللہ رب العالمین نے اس وجہ سے شہداء کو مقام و مرتبہ دیا، جہاد کی فضیلت کو اللہ رب العالمین نے بہت بلند رکھا۔ اور دوسرے نمبر پر فرمایا بزار کی روایت میں کہ جو گھر میں رہنے والی عورتیں ہیں، گھر کی حفاظت کرنے والی عورتیں ہیں، انہیں بھی وہی اجر ملے گا جو مسلمان میدان جہاد کے اندر لڑتے ہوئے اجر حاصل کرتے ہیں۔ تو اس سے ہمیں یہ بات سمجھ آتی ہے کہ خواتین اگر گھر کے اندر باپردہ اچھے طریقے سے، احسن طریقے سے اسلامی زندگی، اسلامی اصولوں کے مطابق زندگی بسر کرتے ہوئے رہتی ہیں تو ان کو وہی اجر ملتا ہے جو ایک مجاہد کو میدان مقتل کے اندر ملتا ہے۔ اور اسی طرح اللہ رب العالمین نے سورۃ احزاب کی انہی آیات کریمہ کے اندر ختم نبوت، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے آخری نبی ہونے کا اعلان فرمایا۔ اور اسی طرح اللہ رب العالمین نے یہاں پر خواتین کو پردے کا حکم فرمایا، اور اسی طرح اللہ رب العالمین نے یہاں پر دنیا کی سب سے بہترین خواتین، دنیا کی سب سے اعلیٰ خواتین، دنیا کی سب سے افضل ترین خواتین، یعنی میرے اور آپ کے محبوب پیغمبر جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات، ان کا ذکر بیان فرمایا، اور ہمیں یہ بات سمجھا دی کہ یہ معاشرے کے خناس، یہ سیاہ دل والے، یہ سیاہ لباس والے، ان پہ انگلیاں اٹھاتے رہیں، ان پہ کیچڑ اچھالنے کی کوشش کرتے رہیں، یہ جتنے مرضی اپنے نامہ اعمال کا بیڑا غرق کرتے رہیں، اپنے اعمال کو خراب کرتے رہیں، لیکن اللہ رب العالمین کی نظروں میں اور رہتی دنیا تک قرآن اس بات پہ شاہد ہے کہ اللہ رب العالمین کی نظروں میں سب سے بہترین خواتین، سب سے افضل ترین خواتین ازواج مطہرات اہل بیت رضی اللہ تعالی عنہم ہیں۔ اور اسی طرح اللہ رب العالمین نے یہاں پر لوگوں کو ڈرایا کہ لوگوں، قیامت بہت قریب ہے، اللہ رب العالمین سے ڈر جاؤ، اللہ رب العالمین سے ڈر جاؤ، اللہ رب العالمین کی عبادت کرنے والے، اس کے سامنے جھکنے والے، اس سے اولادیں مانگنے والے، وہی بارشیں برسانے والا ہے، اسی سے التجائیں کرنے والے بن جاؤ، اللہ رب العالمین کے در پہ آ جاؤ، کیونکہ قیامت کا دن بہت قریب ہے، کسی وقت بھی اللہ رب العالمین کی پکڑ آ سکتی ہے۔ اور اسی طرح اللہ رب العالمین نے یہاں پر ہمیں تقوی کی ہدایت دی کہ اپنے دل کے اندر تقوی پیدا کر لو، اللہ کا خوف، اللہ کا ڈر اپنے دل کے اندر پیدا کر لو، تاکہ دنیا کے اندر بھی کامیابی مل جائے، آخرت کے اندر بھی کامیابی مل جائے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین کہنے والے کو، سننے والوں کو قرآن و سنت کو صحیح معنوں میں سمجھ کر اس پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وَأَقُولُ قَوْلِي هَذَا أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُؤْمِنِينَ۔